अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम खान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, दरियाओं की सूरत पे बात करते हैं कि किस दरिया में कितना पानी मौजूद है। बलूकी में अगर हम आते हैं नाजरीन, तो इस वक्त जो अपस्ट्रीम जो गेज है वो 634.90 है और उसका डिस्चार्ज 1,36,815 जा रहा है। सिदनाई पे 472.20 इस वक्त गेज है और 1,18,414 का डिस्चार्ज है। चनाब दरिया की बात करते हैं तो चिन्नौट ब्रिज की बात करते हैं तो 591 इस वक्त गेज है और 1,25,157 क्यूसेक पानी इसमें मौजूद चल रहा है इस वक्त। और त्रिमू की बात करें तो 492 इसकी जो है वो गेज है और 4,62,729 क्यूसेक पानी इस वक्त चल रहा है। नाज़रीन, अगर सतलुज की बात करते हैं तो गंडा सिंह वाला की जो गेज है वो अभी तक मौसूल नहीं हुई। लगता है कि गेज को कुछ हो गया हुआ है और अभी तक कोई एक्यूरेट और एग्जैक्ट नई फिगर आ रही सामने कि कितना पानी चल रहा है, चूँकि गेज ही कोई समझ नहीं आ रही गेज किधर गई है। सुलेमान की पे इस वक्त 570.10 उसकी गेज और 1,25,114 क्यूसेक पानी चल रहा है। इस्लाम एडवर्क्स की बात करते हैं तो 452.50 उसकी गेज है और 84,899 क्यूसेक पानी इसमें चल रहा है। मेल्सी साइफन की बात करें 424.50 इसकी गेज है और 69,551 क्यूसेक पानी चल रहा है। पलखू नाले की बात करें तो 747 इसकी गेज है और डिस्चार्ज इसका 7600 है। ये इस वक्त हाई फ्लड में जा रहा है। नाजरीन, अगर दरिया सिंध की बात करते हैं तो तरबिला डैम पे 1,93,000 इसका इनफ्लो है और आउटफ्लो इसका 1,49,700 है। कालाबाग की बात करते हैं तो 2,36,967 इसका इनफ्लो है और आउटफ्लो जो है उसका वो है 2,29,931। चश्मा बैराज पे आते हैं तो 2,45,343 इस पे इनफ्लो है और आउटफ्लो 2,40,373 है। आते हैं तौसा बैराज की तरफ तो 2,32,997 इसकी जो इनफ्लो है और आउटफ्लो है 2,19,497। नाज़रीन, अगर अब बात करते हैं गुद्दू बैराज की तो 3,60,777 इसका इनफ्लो और आउटफ्लो है 3,45,373 क्यूसेक की बात कर रहा हूँ मैं। नाज़रीन, शक्कर बैराज पे आते हैं तो 2,80,850 क्यूसेक है इनफ्लो और आउटफ्लो है 2,31,500 क्यूसेक। कोटरी बैराज की बात करते हैं तो 2,73,844 इनका इनफ्लो है और 2,44,739 इसका आउटफ्लो है। नाज़रीन, सैलाब का अलमिया और हुक्मरानों की गफलत। नाज़रीन, जब बारिश होती है तो कहते हैं कि ये अल्लाह की रहमत होती है, लेकिन पाकिस्तान में यही बारिश अजाब बन जाती है। गांव उजड़ जाते हैं, खेत तबाह हो जाते हैं, मकान ज़मीन बोस हो जाते हैं और गरीब किसान अपनी आंखों के सामने ज़िंदगी की कमाई को बहते हुए देखते हैं। सवाल ये है कि आखिर कब तक हमारी माएँ बच्चों को गोद में उठाकर खुले आसमानों तले पनाह ढूंढती रहेंगी। हर साल यही मनाजिर, हर साल यही रोना धोना और हर साल वही वादे और वही दावे, लेकिन जब पानी उतर जाता है तो हुक्मरानों की हमदर्दियां भी बह जाती हैं। अब यहाँ ये सवाल मजीद अहम हो जाता है कि क्या हमारे पास इन मसाइल का कोई मुस्तकिल हल है? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने एक बार फिर कालाबाग डैम का जिक्र कर लिया और कहा कि डैम ना बनाना मुल्क और नस्लों के साथ ज़्यादती है। नाज़रीन, पानी ज़िंदगी है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमने पानी पर भी सियासत कर ली। सिंध कहता है हमारा नुकसान होगा, खैबर पख्तूनख्वा अपनी बात करता है, पंजाब अपनी पोजीशन लेता है, लेकिन सवाल ये है कि क्या आने वाली नस्लों को हम सिर्फ इख्तलाफात विरसे में देना चाहते हैं या फिर पानी की फरहमी भी देंगे? कहावत ये है कि जब तक कौवा कुएं पर झगड़ता रहेगा प्यासा ही मरेगा। यही हाल हमारी सियासत का है। गंडापुर कहते हैं कि वो अपने तौर पर भी पैसे देने को तैयार हैं, लेकिन क्या ये कौमी मसला एक फ़र्द के जज्बे से हल हो सकता है? सैलाब का तमाशा हर साल देखने के बाद भी हम आंखें बंद कर लेते हैं, तो फिर कसूर कुदरत का नहीं, हमारा अपना है। अली अमीन गंडापुर का ये कह देना कि वो पैसे भी देंगे, खुदारा वो अपने सूबे की तरफ तवज्जो दें। उन एरियाज़ में जहाँ बारिशें होती हैं बहुत ज़्यादा, हिल टॉरेंट्स आते हैं, उस जगह पे जो रिजॉर्ट्स बना दिए गए हैं, होटल्स बना दिए गए हैं, लोगों की रिहाइश गाहें बना दी गई हैं और सेक्शन को नैरो कर दिया गया है। अगर उस तरफ तवज्जो करके उन लोगों को किसी अच्छी जगह पे सेटल किया जाए और अच्छी जगह पर उनको बसाया जाए, सेक्शन अपना पूरा हो जाए और पानी जब आएगा वो उसकी इंटेंसिटी तो वैसे भी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो जो उसका जो कुदरती रास्ता है उससे वो आराम से गुजर जाएगा और तबाही नहीं करेगा। लेकिन इतना कह देना ही काफ़ी नहीं होता कि मैं पैसे खुद दे देता हूँ, अपने सूबे की इन चीज़ों को भी देखें ताकि कोई भी कैजुअल्टी ना हो, कोई नुकसान और पानी अपने कुदरती रास्ते से खुद ही बहकर चला जाए। चीन और पाकिस्तान की कुर्बत ने भारत की नींदें उड़ा कर रखती हैं।
اب ذرا نظر دوڑائیے بیجنگ پر۔ بیجنگ کی فضا میں وزیر اعظم پاکستان اور صدر چین ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہیں، الفاظ کا تبادلہ ہو رہا ہے، لیکن ان الفاظ کی گونج دہلی کی فضاؤں میں گڑ گڑاہٹ کی طرح سنائی دے رہی ہے۔ چینی صدر کا اعلان کہ چین دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے محض جملہ نہیں تھا، یہ وہ دھماکہ تھا جس نے بھارتی سیاستدانوں کی نیندیں اڑا کے رکھ دی ہیں۔ کہاوت ہے کہ دوستی دکھاوے سے نہیں، دکھ میں ساتھ دینے سے پہچانی جاتی ہے۔ ناظرین، کیا ہم بھول سکتے ہیں کہ جب پاکستان مشکل میں تھا، جب دنیا نے منہ موڑا تو کون سا ملک تھا جو ہماری مدد کو آیا؟ کیا امریکہ آیا؟ کیا یورپ نے ہاتھ تھاما؟ نہیں، یہ چین تھا جو کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا رہا، اور یہ کوئی ایک بار نہیں ہوا، بار بار ہوا ہے۔ اب آتے ہیں سی پیک پر۔ یہ منصوبہ محض ایک سڑک نہیں، یہ ایک شاہراہ امید ہے، یہ وہ چراغ ہے جس پر پاکستان کے خواب ٹکے ہوئے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے، ہر چراغ کے گرد اندھیروں کا ہجوم بھی ہوتا ہے۔ بھارت کو ڈر ہے کہ اگر یہ منصوبہ چل نکلا تو اس کے خواب بکھر جائیں گے، چکنا چور ہو جائیں گے، اس لیے وہ بلوچستان میں سازش کرتا رہتا ہے، دہشت گردوں کو ہوا دیتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ کیا کبھی ہوا نے سورج کو بجھایا؟ چینی صدر کا یہ کہنا کہ پاکستان چینی عملے اور منصوبے کا تحفظ یقینی بنائے، بعض لوگوں کو تنبیہاً لگا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اعتماد کی علامت ہے۔ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کوئی کمزور ملک میں نہیں کرتا۔ چین نے پاکستان پر اعتماد کیا ہے، اور یہ اعتماد ہی بھارت کے لیے سب سے بڑی شکست ہے۔ بھارت کا حال آپ کے سامنے ہے، کہنے کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت، مگر اندر سے کھوکھلا۔ کشمیر میں ظلم، اقلیتوں پر حملے، کسانوں کی بغاوت، سب دنیا دیکھ رہی ہے، لیکن وہی بھارت جب پاک چین تعلقات کو مضبوط دیکھتا ہے تو تڑپ اٹھتا ہے۔ ناظرین، میں بار بار کہاوت کی طرف آتا ہوں۔ کہاوت یہ ہے، جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتے ہیں خود اسی گڑھے میں گر جاتے ہیں۔ آج بھارت اسی گڑھے کے دہانے پر کھڑا ہے۔ ناظرین، شہباز شریف نے کہا کہ جنوبی ایشیا میں جامع مذاکرات چین اپنی سربراہی میں کرائے۔ سوچیے یہ کتنا بڑا پیغام ہے۔ بھارت ہمیشہ چاہتا ہے کہ مذاکرات کا مالک وہی ہو، لیکن اگر میز پر چین بیٹھا ہو تو بھارت کی چالاکیاں زمین بوس ہو جائیں گی۔ دہلی کے ایوانوں میں آج یہی خوف چھایا ہوا ہے۔ اب ناظرین، ذرا دنیا کا منظرنامہ دیکھیے۔ امریکہ اپنی معاشی کشمکش میں، یورپ اپنی توانائی کے بحران میں، اور چین دن بدن طاقتور ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں پاکستان کا چین کا ہاتھ تھامنا محض سیاست نہیں، بقا کا فیصلہ ہے، اور یہ فیصلہ بھارت کو سب سے زیادہ کھٹکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے ناظرین کہ کیا بھارت کی سازشیں اس دوستی کو نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ کیا جھوٹے پروپیگنڈے سچائی کو بدل سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ یہ دوستی وہ پہاڑ ہے جو طوفانوں سے نہیں ہلتا۔ یہ وہ رشتہ ہے جسے ادھر دہلی کی سازشیں اور ادھر عالمی دباؤ بھی نہیں توڑ سکتا۔ سچا دوست وہ ہوتا ہے جو اندھیرے میں ساتھ دے۔ چین نے بارہا یہ ثابت کیا ہے، اس لیے پاک چین دوستی آج بھی ایک ضرب المثل ہے۔ بھارت چاہے لاکھ کوشش کر لے، یہ رشتہ نہ کمزور ہوگا نہ ٹوٹے گا۔ یہ خطے کا نیا بیانیہ ہے، اور یہی بیانیہ مستقبل لکھے گا۔ ناظرین، اب ذرا آتے ہیں ملکی سیاست کی طرف کہ پی ٹی آئی کا بائیکاٹ اور احتجاج۔ اسلام آباد سے خبر آئی کہ تحریک انصاف نے قومی اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ ارکان حاضری لگائیں گے اور پھر باہر نکل جائیں گے اور احتجاج کریں گے۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ اسمبلی میں بیٹھ کر بات کرنے کی بجائے اگر نمائندے باہر سڑکوں پر ہی سیاست کریں تو پھر ایوان کس کام کا؟ عوام پوچھتی ہے کہ ہمیں تعلیم، صحت، روزگار اور بجلی چاہیے، لیکن ہمارے نمائندے بائیکاٹ اور احتجاج کے کھیل میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ کھیل کب ختم ہوگا اور یہ ایوان کب عوامی ترجمانی کا حق ادا کرے گا؟ ناظرین، جناح ہاؤس کیس اور انصاف کا سوال۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں جناح ہاؤس پر حملے کیس کی سماعت ہوئی، لیکن ریکارڈ پیش نہ کرنے پر جج برہم ہو گئے۔ ناظرین، یہ ہے ہمارا انصاف کا حال۔ عوام سوچتی ہے کہ اگر بڑے بڑے کیسز میں ریکارڈ غائب ہو سکتا ہے تو عام آدمی کے کیس کا کیا ہوگا؟ ناظرین، کہتے ہیں دیر ہے اندھیر نہیں، لیکن یہاں تو انصاف کی راہوں میں دیر بھی ہے اور اندھیرا بھی۔ آخر میں ناظرین، یہ تمام خبریں ایک ہی تصویر دکھائی دیتی ہیں۔ ملک میں سیاست خدمت کی بجائے انتقام کا کھیل بن گئی ہے۔ عوام پوچھتی ہے کہ ہمیں روٹی کب ملے گی،
बिजली कब सस्ती होगी, तालीम कब हर दर पर पहुंचेगी, लेकिन सियासतदानों के कान पर जूं नहीं रेंगती। महंगाई बढ़ती है, डॉलर ऊपर जाता है, बिजली का बिल अवाम को तड़पा देता है, लेकिन इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठे लोग अपनी बका की जंग लड़ते हैं। पाकिस्तान वसाइल से माला माल मुल्क है नाज़रीन, यहाँ की अवाम दुनिया की मेहनती तरीन अवाम में से है, लेकिन अगर सियासत खिदमत न बनी, इंसाफ बर वक्त न मिला, तरक्की के मंसूबे फाइलों से निकलकर ज़मीन पर ना आए, तो ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। ये वक्त है कि हम अपनी गलतियों को तस्लीम करें और सियासत को अवाम की खिदमत में बदलें। यही कौम का मुतालबा है, यही पाकिस्तान की बका और ज़मानत। नाज़रीन, आखिर मैं ये बात ज़रूर करूँगा कि तमाम सियासी पार्टियाँ मिलकर तमाम इख्तलाफात को बुलाकर मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क की अवाम की बका के लिए एक जगह पे बैठें और दुरुस्त फैसले करें। मैंने पहले कहा था कि मुल्क माला माल है, खुदा ने कोई चीज़ भी ऐसी नहीं छोड़ी जो हमारे मुल्क को नहीं दी। दरिया दिए, पहाड़ दिए, सहरा दिए, खाना दिया, फसलें दी, गंदम दी, 4 मौसम दिए, फ्रूट दिए, हर तरह की चीज़ अल्लाह पाक ने हमें अता फरमाई। तो क्या हम इन तमाम चीज़ों को डिनाइल इसलिए उनका कर दें कि हमारे सियासी इख्तलाफात हैं और हमारी अपनी तरजीहात हैं? नहीं, सबसे ज़्यादा बड़ी तरजीह अवाम है। नाज़रीन, आखिर में वही रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।